नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू खुज़ू हिज़्रकुम फंफ़िरू सुबातिन अव इंफ़िरू जमीआ। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुन निसा इल्ज़म पारा यौम नबअयत मक्कियतुन की मुनाफिकान दागी शरारतुन ज़िक्र वस्फद आयतुन की अल्लाह पाक दे मुनाफिकान क़बाहतुन ज़िक्र या मक्कियतुन की द काफिरानो नाकामी और द मोमिनानो कामयाबी ज़िक्र शुदा। उसमें आयतुन की अल्लाह पाक द मोमिनानो द कामयाबी और इबादत के बाद कुफार और सरा जिहाद की अगा ज़िक्र की। द मुनाफिकानो द जिहाद मुबारकी हालात अल्लाह पाक ज़िक्र की और मोमिनान तक़बल जिम्मेदारी और जिहाद तरीक़ा और आदाब ज़िक्र की। मोमिनान का अल्लाह पाक फरमाई कि तासु जिहाद तज़ी नज़ान सर अक़बल असबाब जिहाद वाक़ले या द मुक़ीम मुनासबत सरा तासु तरीक़ा इख्तियार की। जमातुना ढूल की जिहाद तलाश से और याद और एक लश्कर खशकल इज्तिमाई तरीक़े सरा पयोसेवा के जिहाद तलाशी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरीक़त जिहाद हमदाव मुक़ीम मुनासबत सरा कलम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जमातुना और वाड़ ढूल चागीत सरिया और जमा सराया वेली अगबे जिहाद कलेगल और कलबे भी लश्कर कुफार व मुकाबिल की बसूरत गजा की द जिहाद पार लेगल। तो मोमिनान जो हुक्म की मुनासबत सरा फैसलों की और तरीक़त इख्तियार की। या द जिहाद मुबारकी द मुनाफिकान और हालात ज़िक्र की। मुनाफिकान जिहाद तनज़ी दा मुनाफिकान जिहाद तनज़ी नज़ीर वजूहात अवलने वजह दा मुनाफिकान पति तमदी के मोमिनान तस मुसीबत और तकलीफ और रसीदो नमंगा द मुसीबत और तकलीफ न अमन बांधे बाकी हम दारंगवा कलब से जिहाद की मोमिनान तकलीफ और रसीदो यानी शिकस्त में मिलो शहादतुन ज़ख्मियान बपीशु दी मुनाफिकान पवी अल्लाह फजल कड़ी दी जगह तकलीफ न बचू। और बेन सूरत द मुनाफिकान द जिहाद न कबूल दाओ कि मुसलमानान ब जिहाद तलाश से मन बे नतीजे कबूल कि मुसलमानान तो फतह और कामयाबी में लौटा दी मुनाफिकान व बे अफसोस को ये रखा कि मन जिहाद कलवी दा गनीमतुन दा फतह व मंगम हासिल करी। अल्लाह जल्ल शानहू फरमाई कि मुनाफिकान और गरज द जिहाद न कबलो और जिहाद और जंग द पारा दो दबी गरज और मकसद खाली दुनिया हासिल होगी। हालांकि द जिहाद मकसद द अल्लाह रब्बुल आलमीन इन पर तमाम अदयान बाद मुजतवल और दागे आला और सरबुलंदी दा दी वजना अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाई बकार दादा कि मोमिनान जिहाद कई आखिरत द तैयारे द पारो बकादार के मोमिनान जिहाद कई कबदी जिहाद की दी द तकलीफ और मुसीबत रसीगी जिंदगी से द शिकस्त सरमक्षी और दी शहीदान सी दी तो हम अल्लाह पाक भी अजर वादा कई और याद ना मोमिनान गालिब सी और काफिरान मगलूब सी बसूरत द फतह की दी मोमिनान सर हम अल्लाह पाक सर भी अजर वादा कई। मोमिन सर हर सूरत वादा
که په جهاد کې ورته فتح ملو شوه هم د الله دا لوی اجر او د لوی ثوابونو وعده ده او که په جهاد کې ورته تکلیف او شکست ملو شو بیا مسه الله پاک د لوی اجر وعده کوي او دا د مؤمن لپاره د کامیابی بنیاد دی. شیخ التفسیر علامہ ادریس کاندیلوی رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ چلے اللہ جل شانہ د مؤمنانو سره د دې لوی ثوابونو او د اجرونو وعده په جهاد نه وکړي بیا به هم مؤمنانو لپاره جهاد کول د دوه وجوهاتو په بنا ضروري که الله پاک به وتا لوی اجر وعده نه وکړي هم په دې جهاد نو د دوه وجوهاتو په بنا. اولنې وجه دا ده چې په تمامه دنیا باندې الله پاک دین غالب شي او اوجت شي د دې لپاره به مؤمن جهاد کو اگر که الله پاک سره وعده ده لوی اجر او ثواب نه وکړي ځکه مؤمن سب غواړي چې په تمامه دنیا کې د الله دین راشي. د مؤمن مقصد د دنیا د زندګۍ خدا دی چې الله راضي شي او د الله رضا دومره عام شي چې په تمامه دنیا کې د الله دشمن پاتې نه شي. د مؤمن کوشش دا او دیمه وجه د جهاد د کولو دا چې په دنیا کې څومره مسلمانان مظلوم دي چې دا مظلوم او مغلوب مسلمانان مستضعفین مسلمانان د کافرانو د ظلمونو نه خلاص شي. او دا د مسلمان طریقه ده که په یو مسلمان باندې تکلیف وي نو بل مسلمان ورسره په هغې باندې په غم او په خفګان کې شریک وي. لکه اوس نن سبا ورځو کې تاسو معلومه وي په ډېرو مسلمانانو وطنونو کې خصوصا زمونږ استادو په دې وطن کې په بلوچستان صوبه کې د اوبو یو لوی سیلاب راغلی باراني اوبو د هغې د وجې مسلمانان په لوی تکلیف دي. اوس ټول دنیا مسلمانان په هغې خفه دي څوک دعاګانې کوي څوک ورسره خدمتونه کوي خو د مسلمان شان نو شیخ التفسیر رحمت الله علیه ذکر کوي چې د الله پاک د طرف نه وعده د لوی ثواب نه وه بیا به هم مسلمان جهاد کو. یو وجہ په تمامه دنیا کې الله دین نافذ کېدل او دیمه وجہ د مظلوم او د کمزور مسلمانان امداد او د ظالم نه خلاصول او الله پاک هغه ذکر کوي په دې آیاتونو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم د دې لپاره خپل ژوند کوشش کړی. کله چې مکه مکرمه فتح شوه هغه مسلمانان چې د کافرانو د طرف نه په هغې باندې ډېر زیات ظلمونه شوي تر دې چې مسلمانان د مکې نه په هجرت باندې هغوی تنګ کړي چې هجرت رانهونه کې بند کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت عتاب ابن اسید رضی الله عنه امیر جوړ کړو چې ته به د دې مظلومانو مسلمانانو امداد کړي. د نبی علیه الصلاة والسلام طریقه مسلمان به د مظلوم مسلمان مدد کوي کتا سره په ګوند کې دي کتا سره په کور کې دي که په کلي کې دي که په وطن کې دي که د دنیا په هر ګوټ کې مسلمان دي که په کومې طریقې سره ته د هغې امداد د مظلوم مسلمان کولی شي مسلمان به دا کوي. او بیا الله جل شانه د هغه مستضعفین مسلمانانو د دعا اجابت ذکر کوي. مسلمانان چې کله په مکه مکرمه کې د کافرانو د ظلمونو نه تنګ لکه حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ددی والدہ سلمہ ابن حشام ولید ابن ولید ابو جندل ابن سہل رضی اللہ عنہم دی باندې کافران د طرف نه ډېر زیات ظلمونه په مکه کې کېدل. دی به دعاګانې وکړي او څه به وي ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها یا الله پاکه د دې ظالمانو خلکو نه خلاص د دې مکې دا خلک دا په موږ باندې زیات ظلم وجه دار چې موږ مسلمانان یو او موږ یو الله بندگی کو دا دعا به کوو او بیا به وي وجعل لنا من لدنك وليا وجعل لنا من لدنك نصيرا یا الله ته زموږ مددگار شه زموږ امداد وکړه او زموږ پاک امداد بندوبست او مغان الله پاک امداد وکړو هغه مظلوم مسلمانان ته الله پاک حق ورکړه او کافران د مکې مشرکان الله پاک په مقدس مکه باندې د تمام دنیا د پاک عبرت نشان دي. بیا د مسلمان جهاد او د کافر د جنگ فرق ذکر کوي. مسلمان جهاد کی د الله د پاره او کافر جنگ کی د خپل کفر او د شیطان لپاره. مسلمان چې څه عبادت کی مقصود د الله رضا الله راضي او کافر چې څه کوي د خپل ډلې مضبوطولو لپاره
तमाल हुसूल लपारा और द शैतान अमर की ख्याल रखना। अल्लाह जल्ल शानहु फरमाए या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए मोमिनानो खुदू हिदरकुम तासवाखरी जान सरफ असबाब द जंग फनफिरू सुबातिन फस्तासूजी फजमाअतुन की अबतिरू जमीआ या तासूजी द जिहाद द पार पयोसे लश्कर की व इन मिनकुम और बेशक बाज़ कसान अस्तासु मोमिनान के ज़ाहिरन लमन क़ाम क़ाहरनी ला युबत्तिअन्ना शगद जिहाद नशात पाती की व इन असाबतकुम मुसीबतुन पस के जरूर रसी की तासु मुसलमानान ता जिहाद के सन तकलीफ और सन मुसीबत क़ालन वइदा मुनाफिक जिहाद तनजतल अनअम अल्लाहु अलैया बताक़ी इनाम को अल्लाह पाक फरमा बांधी इज़लमकुम महम शहीदा ज़कज़लोम दफी सरफ जिहाद की शरीक ज़दजन फातिमा मुददी तकलीफ न हुई बन वलइन असाबकुम फ़ज़लुम मिनल्लाह औ रसीता सो मोमिनानता फज़ल अल्लाह पाक लगा फतह व गनीमत पर जिहाद की लयक़ूलन ख़ामख़ाब वहीदा मुनाफ़िक़ कअल्लम तकुन बैनकुम व बैनहु गोया कि रिश्ता फमा बैन सासो फमा बैन तदकी गोया जिनो फमा बैन सासो तदकी मवद्दतुन स मोहब्बत और स ताल्लुक़ या लैतनी कुन्तु महम फाफूज़ फौज़न अज़ीमा काश भी या लैतनी अफ़सोस तमादा पारा कुन्तु महम चिज़वीद दी मोमिनान सरफ जिहाद की फाफूज़ फौज़न अज़ीमा तब कामयाब शीन बलूई कामयाब ऐसा दामाद और दा गनीमत बमा हासिल करो ददी मुनाफिक ख्याल दादी की कामयाबी माल कटलो तो फलयुकातिल फी सबीलिल्लाहि अल्लज़ीना यशरून अलहयात दुनिया फकाद की जिहाद की अल्लाह पाक पलार क्या कसा यशरून अलहयात दुनिया के गैर दुनिया लकदा मुनाफिकान काफिरान फकाद की ईमान और जिहाद की बिल आखिरती अल्लाह पलार की जिहाद की गलत से गैर कभी जुद दुनिया पर मुकाबिल आखिरत की वमन युकातिल फी सबीलिल्लाह और असो की जिहाद की अल्लाह पाक पलार की फयुक्तल फज़ी शहीद सी और यगलिब या गालिब सी फतहमुनी फसौफन उती अजर अज़ीमा फज़द जमुन बद तवल कुल भी फतिहुल बेसवाबुना वमा लकुम ला तुक़ातिलून फी सबीलिल्लाह और सशविदी पता समाम मोमिनान बांधी चित्तास जिहाद न करीदा अल्लाह पाक पलार की वलमुस्तदाफीन मिन अर्रिजाल और कमजोरी और मुसलमाना चिगड़लिशी दसड़ो नारी नौना वन्निसाए ज़नानौना वल्विल्दान वमाशुमानुना अल्लज़ीना यक़ूलून जिबी व रब्बना ए रब ज़मंगा अखरिजना मिन हाज़िल क़रयति ज़ालिम अहलहा मंगरा उबासा ददी करीना ज़ालिमान जाल ददी कली च मक्की मुशरिकान काफिरान वजअल लना मिन लदुनक वलिया और तो गर्दो ज़मंग पार पर जानिब वलियन सो दोस्त वजअल लना मिन लदुनक नसीरा और तो गर्दो ज़मंग पार पर जानिब मददगार الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله آگسان جب ایمان روڑنی ایمان تک آزاد آدت کی جہاد کی اللہ پاک بلا رکھے تا اللہ در ازاد پارا والذین کفروا یقاتلون او آگسان جی کافران دی بجنگ کی فی سبیل الطاغوت بلا رد کفر کی بلا رد غیر اللہ کی یا بلا رد شیطان کی فقاتلوهم یا الشیطان تاسو مومنان قتل کی دا دوستان دا شیطان کی کافران دی ان کید الشیطان کان ضعیفا بے شک تدبیر